ईरानी जज़ीरे खार्क पर अमरीका के बड़े हमले के बाद मशरिक़ वस्ती में कशीदगी में इजाफा। ईरान की अमरीकी हमले के लिए अड्डे देने के बाद मुत्तहदा अरब अमारात को बड़ी धमकी। पासदारान इनकलाब का कहना है कि मुत्तहदा अरब अमारात में अमरीकी ठिकाने अब जायज़ अहदाफ हैं। यूएई को बाज़ाबता तौर पर आगाह करते हुए कहा गया है कि अब इमारात की सरजमीन पर मौजूद तमाम अमरीकी फ़ौजी अड्डे, बंदरगाहें और तनसीबात ईरान के लिए जायज़ फ़ौजी अहदाफ हैं। ईरान ने इमाराती शहरियों और रिहायशियों को मुतनब्बह किया है कि वो किसी भी मुमकिना जानी नुकसान से बचने के लिए अमरीकी तनसीबात और फौजी अड्डे के करीबी इलाकों को फौरी तौर पर खाली कर दें। अमरीकी अफवाज ने ईरान के जज़ीरे खार्क और फौजी अहदाफ पर मशरिक़ वस्ती की तारीख के ताकतवर तरीन हमले किए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। कहा, कुछ वजूहात की बिना पर उन्होंने जजीरे के तेल के बुनियादी ढांचे को तबाह करने का हुक्म नहीं दिया। ताहम अगर ईरान या कोई और आपने हुर्मस में महफूज जहाज रानी में मदाखलत करता है तो वो फौरी तौर पर इस फैसले पर नजरसानी कर सकते हैं। सदर ट्रंप का कहना था कि मेरा ख्याल है रूसी सदर पुतिन ईरान की थोड़ी बहुत मदद कर रहे हैं। रूस को लगता है हम उसके खिलाफ लड़ाई में यूक्रेन की मदद कर रहे हैं। ईरानी हुकूमत गिर जाएगी लेकिन फौरी तौर पर नहीं। ईरान से यूरेनियम कब्जे में लेने के लिए ऑपरेशन का इरादा नहीं। अमरीकी B-2 बमबार तैयारे ईरान पहुंचा दिए गए हैं। खार्क जजीरे पर बमबारी में हिस्सा लिया। अमरीका का मशरिक़ वस्ती में 5000 फौजी भेजने का ऐलान। अमरीकी सेंटकॉम का कहना है कि B-2 तैयारों के इस्तेमाल का मकसद लाहक ईरानी खतरे को खत्म करना है। अमरीकी अखबार के मुताबिक अमरीका मजीद बहरी जंगी जहाज भी भेजेगा। फैसला अमरीकी सेंट्रल कमांड की दरखास्त पर हुआ। ईरान ने ऑपरेशन वादा सादिक 4 की 45वीं लहर में अमरीका और इजराइल के खिलाफ मजीद मिसाइल दाग दिए। रिपोर्ट के मुताबिक ऑपरेशन वादा सादिक 4 की इस लहर का नाम मुबारक रम्ज या साहिबुज़्ज़मा रखा गया है। इस लहर में बड़ी तादाद में खैबर शिकन मिसाइल इस्तेमाल किए गए। इजराइल पर नए मिसाइल हमलों में कई मकामात पर आग भड़क उठी। इजरायली दारुल हुकूमत तल अवीव में 20 धमाके सुने गए। ईरान ने इजराइल पर क्लस्टर बम और मिसाइल भी दागे। इजरायली इलाके शोहम में इमारत की छत पर आग लग गई। एक हाईवे पर बड़ा गड्ढा पड़ गया जबकि रशून लेतिजियोन में कई गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। ईरान का बहरीन में अमरीकी बेस को निशाना बनाने का दावा, जबकि अतालवी हुक्काम ने इराकी शहर अरबिल में नेटो बेस पर हमले की तस्दीक की है। अतालवी वज़ीर दिफा ने बताया कि अतालवी फौजी महफूज मकाम पर थे। दूसरी जानिब ईरानी पासदारान इनकलाब का कहना है कि तबरेज, दमिश्क और तेहरान, फिरोजाबाद और बंदर अब्बास में हमला आवर जदीद ड्रोन्स तबाह कर दिया गया है, जिसके बाद जंग के आगाज से अब तक तबाह किए गए ड्रोन्स की तादाद 114 हो गई। इराक से अतालवी फौजियों की मुंतकली का अमल जारी है। इजराइल के लेबनान पर हमले, मजीद 23 अफराद शहीद। हिजबुल्लाह के असलहे डिपो को भी निशाना बनाने का दावा। लेबनानी वजारत सेहत का कहना है कि सहूनी फौज ने रिहायशी इमारतों और सेहत मरकज को निशाना बनाया। 2 मार्च से अब तक इजरायली हमलों में शहदा की तादाद 780 हो गई। इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ईरान में क़यादत तब्दील कराने में नाकामी का एतराफ़ कर लिया। नए सुप्रीम लीडर को निशाना बनाने की धमकी भी दे दी। कहते हैं इजराइल ईरान में हुकूमत की तब्दीली के लिए हालात पैदा कर सकता है, लेकिन हुकूमत की तब्दीली का फैसला बिलाखिर ईरानी अवाम को करना होगा। हमें मालूम है मुज्तबा ख़ामनेई ज़ख्मी है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का दावा। कहा, ईरान में स्कूल पर हमले की तहकीकात जारी है। अमरीकी सदर भी वाक़ई की मुकम्मल तहकीकात चाहते हैं। उधर अमरीकी वज़ीर जंग पैट हेगसेट ने भी मुज्तबा ख़ामनेई से मुतालिक बात करते हुए दावा किया है कि अमरीकी कार्रवाई में नए ईरानी सुप्रीम लीडर का चेहरा मुतासिर हुआ और हालिया हमलों के बाद मुज्तबा ख़ामनेई मंजर आम पर नहीं आए। अमेरिका ने ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा ख़ामनेई समेत 10 अहम रहनुमाओं के बारे में मालूमात देने पर $1 करोड़ इनाम का ऐलान कर दिया। अमरीकी महकमा खारजा ने 10 अहम ईरानी रहनुमाओं के बारे में मालूमात तलब की हैं। दीगर रहनुमाओं में ईरानी वजीर इंटेलिजेंस इस्माइल खतीब, नायब चीफ ऑफ स्टाफ अली असगर हिजाजी, मेजर जनरल यहिया रहीम सफदी, ब्रिगेडियर जनरल सिकंदर मोमनी और सेक्रेटरी बराए सुप्रीम काउंसिल अली लारेजानी शामिल हैं। महकमा खारजा के मुताबिक मालूमात फराहम करने वाले अफराद अमरीका मुंतकिल होने के अहल भी बन सकते हैं। ज़ेर सदारत खत्ते की सूरत हाल और किफ़ायत शुआरी के इक़दामात का जायजा इजलास। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस्तेहकाम के लिए पॉलिसी इक़दामात पर गौर किया गया। इजलास में वाज़ेह किया गया है कि किफ़ायत शुआरी से हासिल बचत अवामी रिलीफ के लिए इस्तेमाल होगी। सरकारी गाड़ियों के तेल में 50% कटौती, 60% गाड़ियां ग्राउंड करने का भी फैसला। कटौतियों के फैसलों पर अमल दरामद का थर्ड पार्टी ऑडिट करवाया जाएगा। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी।
برنٹ خام تیل کی قیمت $103.10 فی بیرل ریکارڈ. WTI خام تیل کی قیمت $98.71 فی بیرل ہو گئی. ماہرین کے مطابق عالمی سطح پر تیل کی قیمتیں $200 فی بیرل تک جا سکتی ہیں. پاکستان سے مشرق وسطی کے لیے مزید 25 پروازیں منسوخ. لاہور سے 14 پروازیں، سیالکوٹ سے 4 پروازیں اڑان نہ بھر سکیں. ملتان اور فیصل آباد سے 7 پروازیں منسوخ کی گئیں. مشرق وسطی کے اکثر ممالک کی فضائی حدود 15ویں روز بھی بند. سیکورٹی فورسز نے افغان دہشت گردوں کے ڈرون حملے ناکام بنا دیے. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق 13 مارچ کو افغان طالبان نے پاکستان پر ڈرون حملے کیے. ڈرونز کو ہدف تک پہنچنے سے پہلے مار گرایا گیا. تباہ شدہ ڈرون کے ملبے سے کوئٹہ میں 2 بچے زخمی ہوئے، جبکہ کوہاٹ اور راولپنڈی میں ایک شخص زخمی ہوا. ISPR نے حملے کو عوام میں خوف پھیلانے کی افغان طالبان کی ناپاک کوشش قرار دیا اور کہا کہ افغان سرزمین سے دہشت گردوں کے خاتمے تک آپریشن غضب للحق جاری رہے گا. دہشت اور وحشیانہ طاقت کے ذریعے قائم افغانستان کی غیر قانونی حکومت اپنے ذمہ داریوں سے مسلسل مکر رہی ہے. صدر آصف علی زرداری کی ڈرون حملوں کی مذمت. کہا، افغانستان نے دہشت گرد گروہوں کو محفوظ پناہ گاہیں فراہم نہ کرنے کا وعدہ کیا تھا. اب وہ اسلامی دنیا کی ایک بڑی عسکری طاقت کو اشتعال دلانے کی جسارت بھی کر رہا ہے. پاک افواج کا افغان طالبان رجیم کے خلاف آپریشن غضب للحق کامیابی سے جاری ہے. قندھار ایئر فیلڈ آئل اسٹوریج سائٹس کو مؤثر انداز میں نشانہ بناتے ہوئے تباہ کر دیا. 12 اور 13 مارچ کی شب قندھار ایئر فیلڈ کی آئل ڈمپ سائٹس پر پاک فوج کے مؤثر حملوں کی ویڈیو بھی جاری کر دی گئی. ویڈیو میں حملوں سے پہلے اور بعد کے مناظر واضح نظر آ رہے ہیں. سیکورٹی ذرائع کے مطابق آئل اسٹوریج سائٹس افغان طالبان اور دہشت گرد تنظیمیں اپنی مذموم کارروائیوں کے لیے استعمال کر رہے تھے. لکی مرمت میں پولیس پر دہشت گرد حملے کے بعد CTD کا جوابی وار. شاگائی میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران 6 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا، جبکہ دیگر فرار ہو گئے. CTD حکام کے مطابق ہلاک دہشت گردوں سے 4 کلاشنکوف، 2 پستول، 8 ہینڈ گرینیڈ، IED کارتوس اور دیگر سامان برآمد کیا گیا. پاکستان کسٹمز نے سندھ سرکار کی گاڑی نان کسٹم پیڈ قرار دے کر ضبط کر لی. گاڑی 12 مارچ کو تحویل میں لی گئی. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام ایمن کا رد عمل. کہا، ضبط کی گئی گاڑی محکمہ اطلاعات سندھ کی ملکیت ہے. تمام دستاویزی ثبوتوں کے باوجود گاڑی کو تحویل میں لینا صوبائی محکمے کے ساتھ ناقابل قبول رویہ ہے. عید الفطر قریب، بازاروں میں رش بڑھ گیا. شہری ذوق و شوق سے خریداری میں مصروف. کسی کو پینٹ شرٹ تو کسی کو شلوار قمیص پسند. خواتین کی بھی چوڑیوں، مہندی سمیت آرائشی اشیاء میں دلچسپی. بچہ پارٹی بھی پرجوش. جوتیوں اور کپڑوں سمیت پسندیدہ چیزیں لینے کی فرمائش. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کیا بڑھیں، ہر چیز ہی مہنگی ہو گئی. عام آدمی کے لیے عید کی خریداری مشکل ہو گئی. کئی شہروں میں پریشان عوام استعمال شدہ کپڑے خریدنے پر مجبور. درزیوں کے بھی نخرے بڑھ گئے. دکانوں پر ہاؤس فل کے بورڈز آویزاں، نئے آرڈرز لینے سے انکار. چیئرمین PCB محسن نقوی سے سلیکشن کمیٹی ممبران کی ملاقات. محسن نقوی کا سلیکشن کمیٹی کو مکمل فری ہینڈ کا استعمال کرنے کا مشورہ. کہا، بغیر کسی دباؤ کے ایمانداری سے فرائض سر انجام دیں. تنقید برائے تنقید کی پرواہ نہ کریں. میری مکمل حمایت آپ کے ساتھ ہے. اور پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 میچز کی سیریز کا تیسرا اور آخری ون ڈے کل ڈھاکہ میں کھیلا جائے گا. سیریز 1-1 سے برابر. پاکستانی ٹیم سیریز جیتنے کے لیے پرعزم. پہلے میچ میں بنگلہ دیش نے پاکستان کو ہرایا تھا. دوسرے ون ڈے میں شاہینوں نے میزبان کو 188 رن سے کراری شکست دی تھی.